बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सर। ये जो आज का हमारा प्रोजेक्ट का माइलस्टोन 1 है, जिसके अंदर हमने अपना तमाम प्रोजेक्ट को बताना है, रिलेटेड बताना कि हमें इसमें क्या करना है। ये हमारा 2 पार्ट्स के ऊपर कंसिस्ट है। पहले पार्ट के अंदर हमने अपना बताना है जो हमारे रिलेटेड वर्ड्स जिनको हमने फॉलो करना है उनके मतलब बताना हमारे मोटिवेशंस क्या हैं, और दूसरे पार्ट के अंदर हमें बताना है कि इससे रेलिवेंट हमने क्या स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करना है, जो हमने असाइनमेंट्स के अंदर डिस्कस किए हुए हैं ऑलरेडी। तो सबसे पहले हम अपने पार्ट 1 की तरफ चलते हैं, जिसके लिए मैंने 2 रिसर्च पेपर्स को सिलेक्ट किया। ये एक रिसर्च पेपर है जिसके अंदर इन्होंने काम किया, ये किसी स्टूडेंट का प्रोजेक्ट से रिलेटेड है, जिसके अंदर उसने बैकग्राउंड और रिलेटेड वर्क तमाम चीज़ें उसको डिस्कस किया हुआ है। सबसे पहले इसने जो डाटा सेट यूज़ किए हुए इस पेपर के अंदर वो 3 किस्म के डाटा सेट है। इसमें एक मेमटेक का डाटा सेट है, दूसरा इनरोन ईमेल का डाटा सेट है, तीसरा रिसर्च इंस्टीट्यूट का ईमेल का डाटा सेट है। इसने 3 डाटा सेट यूज़ किए हुए हैं। मैंने 2 डाटा सेट यूज़ किए हुए, एक ईमेल का और दूसरा किसी कम्युनिटी का यूज़ किया हुआ। इसने इसके अंदर तमाम बताया हुआ ईयर्स का, और यानी कि जितने उसके नोट्स वगैरह इसमें तमाम चीज़ें डिफ़ाइन की गई हैं। और इसने जो अपने डाटा सेट के ज़रिए उसकी स्टैटिकल मैट्रिक्स निकाली हुई हैं, जिसके स्टैटिकल मैट्रिक्स के अंदर से सबसे पहले लेंस प्लॉट को ड्रा किया। जैसा कि मैंने अपने प्रपोजल के अंदर ये तमाम चीज़ें डिफ़ाइन की हैं कि मैं अपने यानी कि मैंने इसमें जो मेरा मेन जो मोटिवेशन है वो ये है कि स्ट्रक्चर ऑफ लिंक्स, यानी कि लिंक्स किस तरह एक नेटवर्क के अंदर बनते हैं, उनके स्ट्रक्चर को अंडरस्टैंड करना है मैंने। तो इसके लिए सबसे जो ये इसने लेंस प्लॉट को ड्रा किया हुआ इसमें। अब लेंस प्लॉट क्या कहता है? लेंस प्लॉट इज अ सेट ऑफ अ डायग्राम इज इलस्ट्रेटिंग the volume of a certain traffic, number of packet received, number of emails received or received number of news articles posted etc। ये तमाम चीज़ें यानी कि ये लेंस प्लॉट बताता है कि कितने उसने पैकेट्स को रिसीव किया, कितने को उसने लीव किया है। और इसके अंदर जो इसकी फिगर्स हैं वो इसी तरह शो करवाते हैं। लेंस प्लॉट फॉर द एग्रीमेंट मेम ट्रेकर डाटा सेट, ईच पॉइंट ऑन द प्लॉट represent the number of items received, the number of corresponding to this plot। और ये उसने वही तमाम चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस किया गया, और इसके अंदर उसने मुख्तलिफ़ किस्म की ये यूज़ की गई हैं। ये उसने 10 मिनट्स का लेंस प्लॉट बनाया, उसमें उसने मिनट को भी इंक्रीज़ किया, उसके करस्पॉन्डिंग उसने टाइम को भी इंक्रीज़ किया, और इस तरह उसने तमाम लेंस प्लॉट को यहाँ पे ज़ाहिर किया हुआ है। अब यहाँ पे उसने मज़ीद बताया भी लेंस प्लॉट फॉर द मेम ट्रेकर डाटा सेट, द नंबर ऑफ मेम्स पास एग्रीमेंट ऑन द, इसमें उसमें तमाम चीज़ें बता दे रहे हैं। 3 किस्म के स्केल होते हैं। मिन स्केल 10 मिनट्स का है, मैक्स स्केल भी है, ये तकरीबन 1-2 मिनट्स बन रहे हैं। उसके बाद स्केलिंग का भी उसने बताया हुआ है। ये तमाम चीज़ें उसने डिफ़ाइन कर दी गई। यहाँ पर भी उसने बताया हुआ 3 किस्म के पैरामीटर्स हैं। मिन स्केल का उसने बताया इसके अंदर, और जो इसमें मिनिमम टाइम स्केल रिप्रेजेंट विद द टेम्पोरल डिमेंशंस, और मैक्स स्केल का मिनिमम स्केल रिप्रेजेंट आल्सो विद द टेम्पोरल डाटा सेट। और इस तरह उसने स्केलिंग का बताया हुआ है। ये तमाम चीज़ें मैं अपने प्रोजेक्ट में अपने डाटा सेट के ज़रिए तमाम चीज़ें शो करने की कोशिश करूँगा, और इंशाल्लाह करूँगा। उसके अलावा ये आगे उसने नॉर्मलाइज लेंस प्लॉट भी ड्रा किए हुए हैं। इसमें उसने नॉर्मलाइज क्या होता है? To address this problem, we introduce the normalized plots instead of plotting the absolute volume of the messaging and the difference। इस तरह मैं अपने भी नॉर्मलाइज प्लॉट्स लेंस प्लॉट को ड्रा करूँगा, जैसे इसने ज़ाहिर किया। इसने भी मिनट्स को, और उसके जैसे ऊपर उसने मिनट्स को भी उसके करस्पॉन्डिंग उसने टाइम को भी इंक्रीज़ किया हुआ है। इसके अंदर भी उसने मिन स्केल, मैक्स स्केल और उसकी मैक्स रेंज और स्केलिंग का बताया हुआ। उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन वेक्टर्स का उसने जिक्र इस पेपर के अंदर किया हुआ, जो कि मैं भी अपने पेपर में करूँगा। उसके बाद आ जाती है लॉग स्केल डायग्राम है, जो इसने तीनों की अलग अलग से लॉग स्केल डायग्राम बनाई है। इस तरह मैं अपने भी डाटा सेट्स की लॉग स्केल डायग्राम बनाकर उनके दरमियान में डिफरेंस को शो करवाऊँगा। और नीचे उसने मज़ीद डिस्कशन की हुई है, जिसमें नेचर टाइम स्केल्स इन लॉग स्केल डायग्राम्स का बताया हुआ है। ये जैसे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन स्कोर ईमेल की बताई, इस तरह मैं भी अपने डाटा सेट की प्रोबेबिलिटी को शो करूँगा। उसके बाद एग्जांपल ऑफ एप्लीकेशन स्टैटिकल मेज नेटवर्क लेवल्स, ये उसने बताया हुआ कि नेटवर्क में बस्टी नोड्स भी होती हैं, एज नोड्स और मिक्स नोड्स, तमाम चीज़ों को उसने ज़ाहिर किया हुआ है इसमें।
اس کے بعد اس نے ڈسٹریبیوشن آف انٹرنل ایمیلز کا بتایا ہوا، اس میں سے جو امپورٹنٹ چیزیں اور میرے ریلیونٹ ہوں گی ان کو میں اس پیپر کو فالو کرتے ہوئے یوز کروں گا۔ اس کے بعد سے لاگ اسکیل ڈائیگرام، نیچے سے مزید ڈسکشن اور ریلیٹڈ فیوچر ورک میں بتایا ہوا، ان دس پیپر وی کنسیڈر دا اسٹیٹیکل ٹیکنیکل ٹو دا ماڈل۔ یہاں پہ سے تمام اپنی چیزوں کو بتا دیں جو وہ فیوچر میں کرے گا۔ ایک تو یہ پیپر ہے جس سے میں اپنی کچھ جو میں پرپوزل میں بتائی ہیں پلاٹ لینز اور اس کے بعد نارملائز پلاٹ اور لاگ اسکیل ڈائیگرامس اور ان کو نکالوں گا۔ اس کے علاوہ ایک اور پیپر ہے، اس کے اندر سے میں نے کچھ چیزیں جو مجھے ضرورت ہے میں نے صرف ان پہ ہی میرا مین فوکس ہے اور میں ان کو ہی اپنے پیپر میں یعنی کہ شو کرنے کی بتاؤں گا۔ جیسے فریکشن آف ریسی پروکٹیٹ کا بتایا، پروبیبلٹی کا اس میں ڈسکشن کی ہوئی ہے۔ اس کے بعد جو مین جو میری چیز ہے ان ڈگری آؤٹ ڈگری اور ریشو، ان چیزوں کو میں اپنے ڈیٹا سیٹس کے نکال کے دکھاؤں گا اس پیپر کو فالو کرتے ہوئے جس طرح اس نے اپنا کام کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد نیچے یعنی کہ جو میری اس میں ضرورت کی چیزیں وہ میں یوز کروں گا۔ اس کے بعد اس نے رینکنگ بھی اس میں نکالی ہوئی کیپٹلس پر، میں اپنے میں بھی اس کو ٹرائی کروں گا۔ اس پہ ان دونوں پیپرز کو میں فالو کروں گا۔ اور اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پروجیکٹ کا دوسرا پارٹ جس کے اندر ہم نے بتانا کہ جو ہم نے اسائنمنٹس میں کی ہمیں۔ اس سے پہلے میں آپ کو ڈیٹا سیٹس کا بتائیے، میرے دو سیٹ ڈیٹا سیٹ ہے، ایک ای میل انرون کا، دوسرا کمیونٹی کا ہے جو میں ڈاؤن لوڈ کی ہوں اور ان کے اندر مزید اس کی ساری ڈیٹیلز شو کی ہوئی ہے۔ ای میلز ہیں اس کے اندر، یہ نمبر آف نوڈز بتائی ہوئے ہیں، ایجز بتائی ہوئے ہیں، تمام اس نے بتائے ہوئے ہیں کہ نیچے تک شو کروائی جس طرح ٹیکسٹ فائل ہے ڈائریکٹڈ انڈائریکٹڈ تمام چیزیں شو کروائی گئی ہیں اس کے اندر۔ اس کے بعد میرا دوسرا سیٹ ہے جو کمیونٹی کا ہے، اس کے اندر مزید یعنی کہ تمام وہ چیزیں شو انہوں نے کروائی گئی ہیں اور یہ جتنی بھی ہیں نیٹ ورکس کا لوڈر اور لسٹ وغیرہ تمام انہوں نے بتائی گئی ہیں اس کے اندر کہ اس کے اندر کون کون سی چیزیں تمام نمبر آف پارٹیسپینٹس کتنے نیٹ ورکس کا بتایا ہوا تمام چیزیں اس کے اندر۔ یہ میں تمام کو دونوں پیپرز کو فالو کرتے ہوئے انشاءاللہ اس کو کروں گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے پارٹ 2 ہمارا جس میں جو میں نے جو اسائنمنٹ کی ہوئی ہے اس چیز کے اوپر ہمارا مین فوکس ہے۔ جو اسائنمنٹ ہم نے 1 کی تھی اس کے اندر ہم نے نمبر آف نوڈز نکالے تھے، نمبر آف ایجز نکالے تھے، اس کے علاوہ ہم نے ان ڈگری آؤٹ ڈگری تمام چیزوں کو میں نکالوں گا اور جو میرے پیپر میں ریلیونٹ ہے ان چیزوں کو میں اس میں شو کروں گا۔ جیسے یہاں پہ انہوں نے کلسٹرنگ کا بتایا ہوا، ایوریج کلسٹرنگ کوفیشینٹ کا بتایا ہوا، ڈسٹریبیوشن کا بتایا، کلسٹرنگ کوفیشینٹ 5 رینڈمز کا، ان ڈگری آؤٹ ڈگری، جتنی چیزیں بریجز کے ہوتے ہیں، ایگریکلچر، یہ آرٹیکولیشن نوٹس، یہ تمام چیزوں کو میں اپنے پروجیکٹ میں ان کے اوپر فوکس رکھوں گا اور جو اس میں شارٹیسٹ پاتھ لینتھ وغیرہ ان کے اوپر میں کروں گا۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی جو ہم نے اسائنمنٹ 2 میں کی تھی اس کو بھی میں اپنے جو اس کے مین کچھ پوائنٹس ہیں ان کو اپنے پروجیکٹ میں شو کرنے کی کوشش کروں گا۔ یہ یہاں پہ ایک ڈیٹا سیٹ جو سر نے ہمیں دیا تھا، یہاں پہ نیچے جو یہ ہم نے ایک آسٹرو کا ڈیٹا سیٹ یوز کیا تھا اور اس کے ذریعے ہم نے یہ چیزیں فائنڈ آؤٹ کی تھی اور ان کو بھی میں اپنے جسٹ کلسٹرنگ کوفیشینٹ ڈسٹریبیوشن WCC سائز ڈسٹریبیوشن اور اس پہ کنفیگریشن ماڈل رینڈم گرافس، ان تمام چیزوں کو میں اپنے پروجیکٹ میں مین میرا فوکس ہوگا۔ ان کے علاوہ جو میں نے چیزیں ادھر گرافس میں بتا دی وہ پیپرز میں بتائی ہیں ان کو میں شو کرنے کی کوشش کروں گا۔ تھینک یو۔